औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम व्यूअर्स, उम्मीद है आप ठीक होंगे। खुशामदीद कहता हूँ आपको आज के लेक्चर में। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं यूएमएल को। यूएमएल डायग्राम्स क्या होती हैं और यूएमएल की क्या इम्पोर्टेंस है, ये हमारा आज का लेक्चर है। तो देखते हैं यूएमएल क्या है। यूएमएल यूएमएल असल में अब्रीविएशन है यूनिफाइड मॉडलिंग लैंग्वेज। UML, Unified Modeling Language, is a standardized way to visually represent the design of a software system. It helps us in planning, visualizing, and documenting the software system clearly. Basically, UML is a set of diagrams. UML के अंदर डिफरेंट टाइप्स की डायग्राम्स होती हैं। उन डायग्राम्स को हम डिज़ाइन करके, ड्रा करके अपने सॉफ्टवेयर की फंक्शनैलिटी को, उसके डिज़ाइन को आसानी से प्लान कर सकते हैं और विजुअलाइज कर सकते हैं। बेसिकली ये हमें सॉफ्टवेयर समझने में, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट को समझने में हेल्प आउट करती है। यूएमएल की ये डेफिनेशन हो गई कि इसके अंदर एक विजुअली रिप्रेजेंटेशन ऑफ डिज़ाइन ऑफ अ सिस्टम। एक चीज़ हमने थ्योरेटिकल लिख ली, सिस्टम का डिज़ाइन स्ट्रक्चर बना लिया, तो अब उसको विजुअली यानी ग्राफिकल डायग्राम की सूरत में रिप्रेजेंट करना है तो हम यूएमएल की मदद लेते हैं। यूएमएल के अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ डायग्राम्स होती है जिनको हम आगे चल के देखते हैं। तो यूएमएल की क्या इंपॉर्टेंस है, क्या अहमियत है, हमें क्या समझ लगी कि यूएमएल हेल्प्स विजुअलाइजिंग सॉफ्टवेयर सिस्टम क्लियरली, कि इससे हमें सिस्टम को विजुअलाइज करने में, उसको समझने में हेल्प मिलती है। UML uses the right diagram for the right stage, डिज़ाइन, लॉजिक, इंटरेक्शन। ये सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के फेजेस हैं, स्टेजेस हैं। तो UML हर स्टेज पे अपना एक डायग्राम रिप्रेजेंट करती है, एक डायग्राम पेश करती है कि उस डायग्राम की मदद से हम सॉफ्टवेयर के पेजेस को आसानी से समझ सकते हैं। UML प्रैक्टिस विद रियल वर्ल्ड एग्जांपल टू गेन मास्टरी। तो UML के अंदर हम रियल वर्ल्ड जो सिस्टम्स हमारे हैं, हम उनकी डायग्राम्स बनाकर उनकी इंटरेक्शन को आसानी के साथ समझते हैं। तो बेसिकली ये एक टूल है, एक सेट ऑफ लैंग्वेजेस, एक सेट ऑफ डायग्राम्स का टूल है जो हमें सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के डिज़ाइन को विजुअलाइज करने में और अंडरस्टैंड करने में हेल्प आउट करता है। तो ये हो गया UML का बेसिक सा इंट्रोडक्शन। अब नेक्स्ट हमारे पास आ जाती है टाइप्स ऑफ यूएमएल डायग्राम्स। यूएमएल डायग्राम्स की कितनी टाइप्स हैं? तो यूएमएल डायग्राम्स को अगर हम देखते हैं तो कुछ स्ट्रक्चरल डायग्राम्स होती हैं जो कि स्टैटिक पार्ट्स ऑफ सिस्टम हमें बताती है, जैसे कि क्लास डायग्राम। कुछ बिहेवियरल डायग्राम जिनको हम बोलते हैं, जो सिस्टम के डायनामिक बिहेवियर को रिप्रेजेंट करते हैं। इनके अंदर यूज केसेस और एक्टिविटी डायग्राम वगैरह आ जाती हैं। तो आगे चल के यूज केसेस, एक्टिविटी डायग्राम्स को मैं एलेबोरेट करूंगा तो आपको समझ आ जाएगी। तो नेक्स्ट चलते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास यूएमएल की टाइप है, डायग्राम की एक किस्म है यूज केस डायग्राम। यूज केस डायग्राम क्या होती है? यूज केस डायग्राम इज डायग्राम दैट शोज सिस्टम फ्रॉम यूजर पॉइंट ऑफ व्यू, कि जो यूजर है, जो इंटरेक्ट करने जा रहा है उस सिस्टम के साथ, उसको सिस्टम कैसे नज़र आएगा या वो सिस्टम के साथ क्या क्या फंक्शंस परफॉर्म कर सकता है। फॉर एग्जांपल, एक लाइब्रेरी मैनेजमेंट सिस्टम है तो उसके अंदर यूज़र क्या कर सकता है? यूज़र एक बुक इशू करा सकता है, जब वो बुक को पढ़ लेता है तो बुक रिटर्न बैक कर सकता है। इसी तरह वो अगर हम देखें एडमिन के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो एडमिन बुक इशू कर सकता है, बुक को रिटर्न करके उसकी एंट्री कर सकता है, अपना न्यू स्टॉक जो लाइब्रेरी का आता है वो उसके अंदर शामिल कर सकता है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं ग्राफिकली ये डायग्राम डिज़ाइन करके आपको मज़ीद समझा दूंगा। तो अब तक के लिए आपने यूज़ के डायग्राम का सिर्फ कंसेप्ट लेना है कि ये सिस्टम को यूज़र पॉइंट ऑफ व्यू से दिखाता है। फॉर एग्जांपल, यूज केस डायग्राम की एक और हम एग्जांपल ले लेते हैं, ऑनलाइन बैंकिंग सिस्टम। ऑनलाइन बैंकिंग सिस्टम में आप देखें एक यूज़र होता है, एक बैंक है,
کا سسٹم ہے. تو یہ آپس میں کام کر سکتے ہیں، انٹریکٹ کر رہے ہیں. اب جو یوزر ہے وہ لاگ ان کر سکتا ہے، اپنا بیلنس چیک کر سکتا ہے، ٹرانسفر منی کر سکتا ہے. یہ چیزیں اس کو سسٹم یہ فنکشنز پرفارم کرنے کی اجازت دیتا ہے. تو ان کو ہم یوز کیس کی مدد سے ریپرزینٹ کریں گے. نیکسٹ یو ایم ایل کی ڈایاگرام ہے ایکٹیویٹی ڈایاگرام. ایکٹیویٹی جیسا کہ آپ کو نام سے ظاہر ہو رہا ہے، ایکٹیویٹی پارٹس آف فنکشنز، ایکشنز جو ہم کر رہے ہیں تو وہ ایکٹیویٹی ہوگی. اٹ ڈسکرائب دا ورک فلو آف اے سسٹم اور پروسیسز سملر ٹو فلو چارٹ. اٹ شو ایکٹیویٹیز، ڈیسیزن، اسٹارٹ اینڈ اینڈ پوائنٹس اینڈ ایروز ٹو انڈیکیٹ فلو. کہ ایکٹیویٹی ڈایاگرام میں جس طرح فلو چارٹ بنایا جاتا ہے، فلو آف ڈیٹا، فلو آف ایونٹس کو ریپرزینٹ کرتا ہے، ویسے ایکٹیویٹی ڈایاگرام میں ان تمام ایکٹیویٹیز کو شو کرتے ہیں جو ایک سسٹم کے اندر ہونے جا رہی ہوتی ہیں. جی تو یوز کیس اور ایکٹیویٹی ڈایاگرام کے بعد نیکسٹ ہماری ڈایاگرام ہوگی کلاس ڈایاگرام. یہ بھی یو ایم ایل کا پارٹ ہے. کلاس ڈایاگرام شوز دا اسٹیٹک اسٹرکچر آف سسٹم. اٹ انکلوڈس کلاسز، their attributes, methods and relationships. Basically, in majority cases, class diagram is used in object-oriented design. اب آبجیکٹ اورینٹیڈ ڈیزائن کیا ہوتا ہے اس کو ہم آگے چل کے انشاءاللہ سیکنڈ چیپٹر میں ڈیٹیل کے ساتھ دیکھیں گے. تو کلاس ڈایاگرام ابسٹریکٹ یا اسٹیٹک اسٹرکچر کو ریپرزینٹ کرتی ہے. جو اینٹیٹیز ہوتی ہیں، جو چیزیں سسٹم میں انوالو ہوتی ہیں، ان کو، ایٹریبیوٹس کو، ان کے میتھڈز اور ریلیشن شپس کو یہ ریپرزینٹ کرتی ہے. اب کلاس ڈایاگرام کی ہم ایک ایگزامپل لیتے ہیں. اسکول مینجمنٹ سسٹم ہے تو اس کے اندر 3 اینٹیٹیز ہوں گی، اسٹوڈنٹ ہوں گے، ٹیچر ہوں گے اور کورسز ہوں گے. اب ڈفرینٹ ٹیچرز ڈفرینٹ کورسز پڑھا رہے ہوں گے. اسی طرح اسٹوڈنٹس ہیں تو اسٹوڈنٹس ایک سے زیادہ کورس میں انرول ہوں گے. اسی طرح ایک اسٹوڈنٹس ایک سے زیادہ ٹیچر سے پڑھ رہا ہوگا. تو ان ساروں کے درمیان جو ان کے ایٹریبیوٹس ہیں، ان کے جو ریلیشن شپس ہیں، ان کو ریپرزینٹ کرنے کے لیے کلاس ڈایاگرام کا یوز کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر اسٹوڈنٹ انرولز ان اے کورس، ٹیچر ٹیچس اے کورس، اسٹوڈنٹ از ٹاٹ بائی ٹیچر. تو یہ ان کے درمیان ڈفرینٹ ریلیشن شپس ہیں. آگے چل کر میں ایک لیکچر میں گرافیکلی ان کی ریپرزنٹیشن بھی آپ کو سمجھا دوں گا. تو اب یہ ہماری یو ایم ایل کا لیکچر کمپلیٹ ہوا. یو ایم ایل کیا ہے ایک مختصر سی میں ریوائز کرا دیتا ہوں. یو ایم ایل یونیفائڈ ماڈلنگ لینگویج کی ایبریویشن ہے. یہ سسٹم ڈیولپمنٹ کو، سافٹ ویئر کے ڈیزائن کو ویژولائز کرنے میں ہیلپ آؤٹ کرتی ہے. اس کے اندر ڈفرینٹ ٹائپس آف ڈایاگرامز ہوتی ہیں. یوز کیس ڈایاگرام، ایکٹیویٹی ڈایاگرام، کلاس ڈایاگرام، یہ ساری اس کی ایگزامپلز ہیں. اب آپ کے لیے کوشچن ٹاپک آف ڈسکشن کہ وچ ڈوئل یو ایم ایل ڈایاگرام ڈو یو تھنک از موسٹ یوزفل وین اسٹارٹنگ اے نیو پروجیکٹس. تو اس کو ڈسکشن کو ہم انشاءاللہ کامنٹس میں لے کر چلیں گے. امید ہے آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا. تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن پریس کر لیں تاکہ کمپیوٹر سائنس فرسٹ ایئر انٹرمیڈیٹ لیول کے لیکچرز آپ کو ملتے رہیں. اللہ حافظ.